बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़मन देर कदरमंद सूबाई चेयरमैन जनाब सिकंदर हयात खान शिरपाव अगुई सरा सूबाई काबिने मशरान ज़मन जिली मशरान और जमा द कौमी वतन पार्टी दे द्रानो ख्वागो मशरानो कुशरानो जमा द कली हल्को जमा द इलाके हल्को ताउ समन हर कली वायु कदरमंदो दानन में गोंडा दादा आगा बहादुर लीडर बारे के ना दकम चिदी पुख्तनो हल्को लपारा दामरियत पर दौर की जंगे दे दे जमन दे को कनो रबारा आवाज जोर से वे दे दादा आगा लीडर बारा के कम तक दा इजाजत हासिल दी चिपड़े कम उम्र की आहुई ना खुदा पाक गवर्नरी वर्क करेगा आगा दौरो संग दौरो अमरियत दौरो ख्वागो पुलो पुख्तनों ना पारा पुले दे पुख्तने खौरे पारा दरवाजे हर टाइम खुलावे साथ ले मरगरो आगा वजवा कि दे पुख्तनों ना पारा चिदे आगा शहीद शो खुदाम दा अल्लाह ताला फजल दे चिपागे की दुश्मन कामयाब न शो और दावी जिम्मेवारी दावी सोच दावी विजन और ददी पुख्तनों दा पारा हिदमत आगा जमन दी मौजूदा मशरान जनाब अफ्ताब मोहम्मद खान शेरपाव और सिकंदर हयात खान शेरपाव पाखलो उगो वागशो और दाए है जो कुछ बंबार को हर से कहानी मंबा लगे कोई पुख्तनों ददे क्या सदी ददे के पिके हल्को लपारा बचने मंग हिम्मत तो उर्गिया पारा बावाज जोड़ी दो उम्दा वजदा चिता सो कतल जमन की मौजूदा मशरानो को पदे इलाके बागे से कारून शिविदी को ददे हल्को आवाज जोड़ शिविदी को सासो कहवाई सिर्फ और सिर्फ था मौजूदा मुशरान जनाब अफ्ताब मथा शेरपाव सिकंदर हाथा शेरपाव और मंगबा इंशाअल्लाह दबी मटे मजबूतो मरगरो तासो कतल चमंग ढेर सख्त वक्त को दा इलाका डेरा महरूम पातिशवा दाम तासो कतल कि नगे ते कम खलको तासे डेरे गाड़ी वादे करे वे खुमात दो दान दादा की लिखता सब में ऐसा शेरी की अलग कार खलक सूफी सास खैरपा सूफी और सासो बतूरा पारा सोच गई नो इंशाअल्लाह दान है बतो पतिया परवाने बांधे जमन का शहीद वतन दा हयात खान शेरपाव चले बरसी मगी आगे उधर से निकलो कि पति के जिंदगी पार्टों वाले रेसलाना के दाल अंदर को कदों निकलो नुआये खुदा का हर पार्टे हले की जावी तदामे चिता सुबह पतिरा बनवाए बांधे पल जान उजारवे चिपका दाखल शहीद वतन पबरसे की शिद्दत को दे मौजूदा मशरान सराबों गैरत को और मंगा नबी मटी जुड़ी जो नो इंशाअल्लाह बरसी जमन गैरत का जमन को तोंगा दाजम पार्टी का दाजम हासिली नमंगा देखो खल्को का तेरा पबरे मायने और अजीमुशान प्रोग्राम जलसफाई कि जमीन को खाना उस शहीद वतन से रसूल मीना कही दी मशरान से रसूल
وی مینه ده نو انشاءالله تاسو تیار ہے کوشش به کوو چې خپله روزو خپل خپلوان وباسو خپل یار دوست وباسو او کوموي چې خپله خپل ځان چې دی ای د عزیز کې په ډېره باورۍ باندې هغې حوالې سره دا نننی چې دی دا یو میټینګ و چې هغه تاسو ته مونږ د پروګرام باره کې ووایو تاسو ته مونږ تاریخ ووایو 13 فروری ته یاد ساتئ او انشاءالله زمونږ د قومي وطن پارټۍ چې په دې علاقه کې په دې KPK کې په ټول پاکستان کې کم ځای نه خلک دي انشاءالله باید تحضیري کې لازمي به راځي او موږ به مختلف پروګرامونه کوو انشاءالله زمونږ به د دې خپلې حجرې نه د صوبایي وایس چیرمن شمشیر خان په قیادت کې به موږ به د دې ځای نه ځو شیرپور ته به ځان رسوو او کو هر څنګه حالات دي نو انشاءالله موږ د خپل لیډران سره د خپل مشران سره چې ودرېږو نو ستاسو خوښه ده ستاسو اهد دی روزو به مشرانو مټې به جوړېږو او انشاءالله امید لرم چې دا څنګه په شوق باندې زمونږ د دې پارټۍ را خلک قومي وطن پارټۍ ته روان دي دوی سره څنګه مینه ساتي نو انشاءالله راتلونکي وخت زمونږ د دې مشرانو دی راتلونکي وخت زمونږ د دې قومي وطن پارټۍ ورکرانو دی راتلونکي وخت زمونږ د دې پارټۍ دی او انشاءالله خلکو ته بیا ښایو چې قومي وطن پارټۍ څنګه خدمت یې مخکې کړی دی او انشاءالله دې دروغ وعدې چې زچا کړي دا به ورته مخالف راشي خدمت څنګه داسې کوي نو انشاءالله موږ خپل مشرانو ته دا ورسره عهد کوو دا ډاډګیري ته ورکوو چې انشاءالله موږ ورسره غیرت محفوظ کوو او په دا ورځ باندې به ګڼ شمېر تعداد کې روزو او کوشش وکړئ ملګرو جنډه په خپل کورونو باندې جنډې ولګوئ حوض شاهدینو باندې ولګوئ خپل وس مطابق پوسټري هغه وکړئ چې موږ یو هلته ځو خو موږ خپله دا مینه او دا خپل غیرت پښتو چې دی د مشرانو د خپل خلکو ته وښایو زه یو پیران دا خپل مشر دا خپل قومي وطن پارټۍ خلکو ډېر زیات درسنه شکرګزار یم چې موږ له هره پېړۍ عزت راکړی دی چې کله مو ورته ویلي دي که څوک خبرې کړي خبر نو دلته موږ عزت راکړی ځان رسولی دی یو پیره زه ستاسو ډېر شکریه ادا کوم